बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, आज की सबसे इंपॉर्टेंट खबर यह है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुलाकात हुई। ये वही चीफ जस्टिस हैं जिनके तकर्रुरी के हवाले से बहुत ज्यादा इश्यूज बने थे। 26वीं आईनी तरमीम के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यह कहना था कि किसी तरीके से भी वो हायरार्की जो कि सुप्रीम कोर्ट में होनी चाहिए उससे इधर उधर हट के किसी चीफ जस्टिस को ना लगाया जाए। उसके बाद चीफ जस्टिस पाकिस्तान की तकर्रुरी हुई, लेकिन एक बात उनकी शख्सियत के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी कही जाती रही कि शख्सियत पे कोई इशू नहीं है, तरीकाकार पे इशू है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ मुलाकात के बाद बाहर निकल के बैरिस्टर अली जफर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने क्या कहा? उन्होंने ये कहा कि आपकी जो कुछ है, जो आपने जुबानी बात की है, उन्होंने कहा कि आप राइटिंग में थे, और उन्होंने ये भी कहा कि वो जो एक एक पॉइंट आपका होगा उसके ऊपर मैं जवाब भी दूंगा कि मैं ये कर सकता हूँ या नहीं कर सकता, और कर सकता हूँ तो किस तरह करूंगा। तो ये एक बड़ी पाकिस्तान की एक अदालती सिस्टम की एक मेरा ख्याल है बहुत अहम मीटिंग थी आज। अगर इसमें हम कामयाब हुए आगे इसको चलाने में, तो ये हमारे निजाम के लिए भी बेहतर होगा। ये मीटिंग जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अदालती सिस्टम के लिए एक अहम मीटिंग करार दे रही है, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी शिकवे शिकायत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने रख दी है। चीफ जस्टिस साहब को हमने इस चीज का भी पावर कराया कि जो जेल मैनुअल है और कानून, उसकी धज्जियां जो हैं वो उड़ाई जा रही हैं। तो ये वो चीजें हैं जो कि आपके लोअर जुडिशरी में जो ये हालात हो रहे हैं, तो आइन और कानून से बहुत दूर की बात है। अब ये शिकवे शिकायतें तो आपने सुनी, लेकिन इरफान सिद्दीकी साहब जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, उन्होंने इसको जरा माइल्ड कर दिया, वो वाटर डाउन कर दिया कि अकेली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुलाकात नहीं हुई है, हुकूमत की भी चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ मुलाकात हो चुकी है, मुख्तलिफ वकला से भी मुलाकात हो रहे हैं। उन्होंने ओवरऑल इसको अच्छी एक्सरसाइज करार दिया। ये याद रहे कि स्टेटमेंट के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुलाकात कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से डाइल्यूट होती हुई जरूर दिखाई दे रही है। सुने, चीफ जस्टिस साहब ने हुकूमत से भी बातचीत की है, वजीर आजम भी गए हैं, वजीर कानून भी गए हैं और लोग भी गए हैं। वो अपोजिशन से भी मिलेंगे, वो वकला से भी मिल रहे हैं। तो इंसाफ के जो मामलात हैं, अदलिया के जो मामलात हैं, उनके अंदर इस्लाहात के लिए या सबको एतमाद में लेके आगे बढ़ने के लिए बड़ी अच्छी एक्सरसाइज है। एक तरफ ये मुलाकातें, तो दूसरी तरफ अपोजिशन के साथ मुलाकातें, जो आपस की अपोजिशन की मुलाकातें हैं, वो भी किसी तरीके से किसी डगर पर नहीं जाकर जो है वो सेटल डाउन हो रही हैं। मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात के ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाया जाए, उसका अभी तक कोई मंतकी अंजाम सामने नहीं आया। ऐसा लगता है कि ये बेल मुंडे चढ़ने के अंदर अभी कई और रोज और शब इंतजार करना पड़ेगा। इसी हवाले से जुनैद अकबर साहब ने क्या कहा, उसका इल्जाम किस पर लगाया? ये जो सारा का सारा प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है, उसका इल्जाम धरा हुकूमत के सर पे। हुकूमत नहीं चाहती कि हम और अपोजिशन की पार्टियां एक साथ चले, चाहकर मौलाना साहब के साथ कोशिश भी करेंगे, पार्टी के अंदर से भी लोगों को जो है उसको जिम्मेदारी देंगे, पार्टी से बाहर भी लोगों को खान साहब से राबिते कटवा देंगे ताकि उसकी तरफ से कोई पैगाम ना आए। बाकी दुरानी साहब का पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। बैरिस्टर साहब हुकूमत का तो है, लेकिन पार्टी में उसकी किसी कोई जिम्मेदारी नहीं है। एक तरफ ये तो मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से इज्जत और ताजीम के कसीदे पढ़ने में हुकूमत भी पीछे नहीं है। इस टाइम पर मौलाना फजलुर रहमान साहब की सियासत इतनी इंपॉर्टेंट हो चुकी है कि हुकूमत की तरफ से यह बयान आ रहा है कि चाहे वो अपोजिशन में हो, हुकूमत में हो, इज्जत और ताजीम का रिश्ता तो उनके साथ बना रहेगा। लेकिन ये याद रहे कि सियासत के अंदर इसी तरह की स्टेटमेंट्स होती हैं जो दिल जीता करती हैं। ये स्टेटमेंट मुसद्दक मलिक साहब ने दिया, जरा वो भी सुने। फजलुर रहमान से जो ताल्लुक है चाहे को खत्म होगा। हमारे बुजुर्ग हैं, रहनुमा हैं, हमसे इख्तलाफ करते हैं, अपना नुक्ता नजर भी पेश करते हैं, हम उनकी बातें मानते भी हैं, उनकी बातों से इख्तलाफ भी करते हैं। मौलाना हमारे साथ भी हों तो सर आंखों पे, मौलाना ऑपोजिशन के साथ भी खड़े हों तो सर आंखों पे। तो आएंगे तो बात करेंगे ना, तो बात ही तो हम करना चाहते। मगर वो जमात जो कहे हम कब्जा करने आ रहे हैं, जो कहे कि हम जेलें तोड़ के कैदियों को आजाद करके ले जाएंगे, जो पार्लिमान की दीवारें क्रेनों से तोड़ के उसके ऊपर कब्जा करें, उनके साथ भी डायलॉग करने को तैयार है। मगर डायलॉग इस बात पे नहीं कि मैंने 190 मिलियन की चोरी की, अल्लाह के वास्ते मुझे छोड़ दो। वो भी जमात डायलॉग करे, इंतशार की बात ना करे। एक तरफ ये बात, तो दूसरी तरफ एक और मसला खड़ा हुआ, वो ये कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के यूके के दौरे के हवाले से सोशल मीडिया पर कुछ ऐसी बयानात गर्दिश कर रहे हैं जो कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पीटीआई से जाकर मिल रहे हैं। और इन बयानात के हवाले से एक जो अहम दौरा है जो कि पाकिस्तान के लिए अहमियत का हामिल है,
اس کو ملائن کرنے کے الزامات لگا رہے ہیں. خواجہ آصف صاحب نے اس کے حوالے سے بڑی سخت بیان دیا ہے پی ٹی آئی کے بارے میں, وہ بھی سنیں. آرمی چیف دورے پہ ہیں, پروٹوکول کے ساتھ کل گارڈ آف آنر بھی دیا گیا. ایک آئیڈیل سا ریلیشن شپ ہے برطانیہ کے ساتھ ہمارے. اس موقع پہ پی ٹی آئی کا غلط زبان استعمال کرنی, یہ لوگ کسی زمانے میں آرمی چیف کو باپ کہتے تھے, اب غلط زبان استعمال کرتے ہیں. سارا جھگڑا جو ہے اس وقت سٹارٹ ہوا, فیض کو آرمی چیف بنانا چاہتے تھے عمران خان صاحب, اور وہ فوج کو پی ٹی آئی کا ایک ذیلی ادارہ بنانا چاہتے تھے, جس میں ان کو ناکامی ہوئی ہے. اور اس وقت سے لے کے اب تک جو ہے پی ٹی آئی اپنے زخم چاٹ رہی ہے. ایک طرف جو ہے یہ 3-3 4-4 خط لکھ رہے ہیں, پاؤں پکڑ رہے ہیں, منتیں ترلے کر رہے ہیں, اور دوسری طرف یہ کارروائیاں شروع کی ہوئی ہیں. اس حوالے سے ہمارے ساتھ جو گفتگو کے لیے مہمان موجود ہیں میں ان کا تعارف کرواؤں گی. ہمارے ساتھ بیرسٹر عمیر نیازی صاحب موجود ہیں, رہنما پاکستان تحریک انصاف کے. بہت شکریہ بیرسٹر صاحب, آپ نے جوائن کیا. سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب ہے, جے یو آئی کے سینئر رہنما, بہت شکریہ سین صاحب, آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. بیرسٹر عقیل ملک پی ایم ایل این کے رہنما ہمارے ساتھ موجود ہیں. کامران مرتضیٰ, سب سے پہلے میں آپ سے سٹارٹ کروں گی. مولانا فضل الرحمان صاحب کی سیاست کے اس ٹائم پر سارے گرویدہ ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اپنے کام کے لیے گرویدہ ہیں, اپنے کام کے لیے فینز بنے ہوئے ہیں, یا پھر واقعی میں وہ شاگردی میں آنا چاہتے ہیں کسی طریقے سے مولانا صاحب کی. حکومت کے ساتھ اس بار جانا ہوگا کامران مرتضیٰ صاحب, یا پھر گرینڈ اپوزیشن الائنس بن جائے گا؟ وہ 3 شرائط والی بات کیا درست ہے کہ ان 3 شرائط پہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو سامنے رکھی ہیں ان کے اوپر معاملہ رکا ہوا ہے اس ٹائم پر؟ 3 شرائط جو آپ لوگ بتا رہے ہو کہ باوثوق ذرائع نے بتائی ہیں وہ بے وثوق ہیں. اچھا. اور وہ انسلٹنگ ہے. ایسی کوئی جو ہے نا ایسا مطالبہ نہیں رکھا گیا. شاید کچھ دوست جو ہے نا وہ نہ چاہتے ہوئے جو ہے وہ اس میں اس طرح کی افواہیں پھیلا رہے ہیں. میرا خیال ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف سے بھی جو ہے نا اس کا ڈینائل آ گیا ہے. ایسی کوئی بات رکھی نہیں گئی ہے. 2 کہ ہماری اور ان کے درمیان ریزرویشنز ہیں, کچھ ایسے مسائل ہیں جس کی ہم چاہ رہے ہیں کہ کوئی معاملہ طے ہوں, مگر ہم بھی چاہ رہے ہیں وہ بھی چاہ رہے ہیں, مگر کوئی اس طرح کی کہ جی ہم کو اس کا اتحاد کا سربراہ بناؤ اور یہ اس طرح کی باتیں, یا کے پی کے گورنمنٹ میں کوئی حصہ دو, یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں چونکہ اس میں ڈائریکٹ اس میں اپنا سارے بات چیت میں خود انوالو ہوں, تو یہ اس کو میں کیٹیگریکلی جو ہے ڈینائی کرتا ہوں. ایسی کوئی بات. کامران صاحب, آپ نے 2 چیزوں کو, بڑی امپورٹنٹ 2 چیزوں کو ڈینائی کر دیا. نہ تو گرینڈ اپوزیشن الائنس کی سربراہی کا آپ نے ڈیمانڈ کیا, جے یو آئی نے ڈیمانڈ کیا, نہ کے پی کے حکومت کے اندر شمولیت کی ڈیمانڈ کی. تیسری ایک اور ڈیمانڈ ہے, وہ ہے کہ پی ٹی ایم اس جو اتحاد ہے اس کا حصہ نہیں ہوگی. یہ ڈیمانڈ ہے یا یہ ڈیمانڈ بھی نہیں ہے؟ نہیں, چونکہ ساری بات چیت میں نے کی ہے, یہ بات بھی نہیں ہوئی. میں بالکل جو ہے نا اس کو اسد صاحب سے, اسد کیسر صاحب سے میری بات ہوئی ہے, تو ایسی بات نہیں ہے کہ پی ٹی ایم کے ساتھ کہ وہ حصہ ہوگی نہیں ہوگی. ابھی تک تو یہ پتہ نہیں کہ ہم حصہ ہوں گے کہ یا نہیں ہوں گے, تو ہم دوسروں کو یہ کیوں نہیں پتا کامران صاحب کہ آپ حصہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ چیز رکی کدھر ہوئی ہے, ڈیڈ لاک کدھر ہے؟ نہیں, ڈیڈ لاک جو ہے نا وہ جو ہماری ریزرویشنز تھیں اسد کیسر صاحب کے ساتھ وہ ڈسکس ہو گئی ہوئی ہیں, اور کافی دن ہو گئے ہیں اس کو ڈسکس ہوئے ہوئے. اس کا جواب نہیں آیا. اس کے بعد خاموشی ہے اس اینڈ پہ. تو جب اس اینڈ پہ خاموشی ہے تو پھر آگے بات نہیں بڑھی ہے. صرف ایک جو آگے بات بڑھی ہے وہ یہ ہے کہ اپنا 26-27 کو ایک کانفرنس شاید کرنے جا رہے ہیں محمود خان صاحب اور شاہد خاقان صاحب اپنی ذاتی حیثیت میں. اس میں جو ہے نا وہ شاید انویٹیشن ہے. یہ اس میں آگے جو ہے نا بات آگے بڑھی ہے, مگر کوئی گرینڈ الائنس کا ابھی تک جو ہے نا کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اس کا حصہ ہیں یا اس کا حصہ نہیں ہیں. دونوں باتوں کو جو ہے نا وہ ابھی تک. کامران صاحب, ایک بات کلیریفائی ہو گئی, 3 ڈیمانڈز نے وہ غلط ہو گئی, یہ آپ نے کلیریفائی کر دیا. دوسرا, آپ نے یہ فرمایا کہ ڈیڈ لاک ہے, آپ نے کچھ سرٹن چیز کا جواب مانگا تھا. ڈیڈ لاک نہ کہیے, ڈیڈ لاک نہ کہیے, اس کو اس طرح سے کہہ لیجئے کہ ہماری طرف سے کچھ باتیں ہوئی ہیں, ریزرویشنز تھیں, ان کی طرف سے بھی یقیناً ہوں گی ریزرویشنز. تو وہ عمران خان صاحب سے بات انہوں نے کرنی تھی. اب ان کی ملاقات ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے, جواب دیں گے نہیں دیں گے,
کب دیں گے یہ مجھے نہیں پتا، Okay. کیونکہ اس طرف سے کوئی پھر رابطہ نہیں ہوا۔ جواب شکوہ کا تو میں پتہ کروں گی کامران صاحب، لیکن شکوے کا ابھی پتہ نہیں ہے، وہ ریزرویشنز کیا ہیں جس کا جواب ابھی تک نہیں آیا، تاکہ پھر میں اس ڈسکشن کو کنٹینیو کروں، عمیر ریاضی صاحب سے پتہ کروں ذرا کیا جواب کیوں نہیں آیا۔ نہیں، وہ شکوے جو ہے نا وہ ایسی کوئی مطلب ایسے ہیں کہ وہ ابھی تک جو ہے نا وہ ڈسکلوز نہیں کریں گے، وہ شکوے اس طرح سے نہیں ہیں، آپ اس کو شکوہ نہ کہیے۔ ہم نے دیکھیے ہمارا اور پی ٹی آئی کا ایک ایسا ماضی رہا ہے جس میں تلخیاں تھیں، مگر اس کے بعد ہم نے تلخیوں کو نہ صرف ختم کیا بلکہ ورکنگ ریلیشن شپ پہ لے آئے ہیں۔ اب تو ایک دوسرے کے گھر بھی جاتے ہیں، کھانا بھی کھا لیتے ہیں، دعوت پہ ایک دوسرے کی آنا جانا، تو یہ ورکنگ ریلیشنس میں ہم آ گئے ہیں۔ اب اس آگے جائیں گے یا نہیں جائیں گے یہ اب اس وقت تک جو ہے نا یہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ لیکن وہ ریزرویشن میں جاننا چاہ رہی ہوں کامران صاحب، وہ ریزرویشن کس بارے میں ہے یہ بتا دیجیے گا آن اے لارج اسکیل۔ چلیں یہ ڈائریکٹلی نہ بتائیں، ابھی تک نہیں بتا رہے کسی، ڈائریکٹلی نہ بتائیں، بس یہ بتا دیں کس بارے میں بتا رہے، انڈائریکٹلی بھی نہیں بتا رہے، وہ ابھی تک جو ہے نا جب بات وہ ہو جائے گی، اوپن ہوگی اور اس میں کچھ چیزیں طے ہو جائیں گی، کوئی شکل لے لیں گی، تو پھر اس کے بعد پھر آپ کے ساتھ سب کچھ سامنے رکھیں گے، آپ کو کیوں نہیں بتائیں گے۔ انٹرسٹنگ۔ اچھا بیرسٹر عقیل صاحب کی طرف میں جاتی ہوں، لیکن ابھی آپ کو انتظار کرنا پڑے گا تھوڑا۔ بیرسٹر عمیر نیازی صاحب مجھے یہ بتائیے گا ابھی تک جواب کیوں نہیں آیا؟ ریزرویشنز بتائے ہوئے مولانا صاحب کو، ان کی جماعت کو، کامران صاحب کو عرصہ ہو گیا، یعنی دن ہو گئے، ایک آدھا دن بھی نہیں ہوا، ابھی تک کیوں اس کا جواب نہیں آیا؟ کوئی ملاقات کا مسئلہ، کوئی عمران خان صاحب سے ڈسکشن کا مسئلہ، کوئی اور انٹرنل ایشو ہے؟ وائی از اٹ اسٹل ناٹ سالوڈ؟ جی آپ کو جس طرح سے بہتر معلوم ہے، بنیادی طور پہ ہو کیا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے تمام کیسز میں 10 دن کی ایک تاریخ دے دی گئی، اب کیسز چلے گئے ہیں 26-27 پہ، اور اس دوران نہ وکلا کو ملاقات کرنے دی جا رہی ہے۔ کل بھی پولیٹیکل لیڈرشپ ہماری تقریباً 8-10 لوگ جیل کے باہر تقریباً 2 گھنٹے کھڑے رہے، پھر اس کے بعد انہوں نے اڈیالہ کے باہر ہی پریس کانفرنس کی، ملنے ہی نہیں دیا جا رہا۔ جو سیم سچویشن بن گئی ہے کہ اکتوبر 2024 میں جس طرح سے عمران خان کو ایک آئسولیشن کے فیز میں لے گئے تھے، آج پھر سے وہ دوبارہ چیز ریپیٹ ہو رہی ہے، اور جب ایکسیس ہی نہ ہو تو ظاہری بات آپ کیا انسٹرکشن لیں گے، کیا چیز ڈسکس کریں گے، یہ سارا سینیریو آپ کے سامنے۔ اگر اس طرح کی سچویشن ہوتی ہے عمیر صاحب تو مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے لیڈر سے آپ کا کانٹیکٹ نہیں ہو رہا، تو کوئی سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ بھی ہوتی ہے نا، کوئی ان کا تھاٹ پروسیس بھی ہوتا ہے، ان کو پتہ ہوتا ہے انہوں نے اپنے لیڈر کے ساتھ ٹائم سپینڈ کیا ہوتا ہے کہ وہ ان کے لیڈر کس تھاٹ کے مالک ہیں یا کس طرح سے سوچیں گے اور اس طرح کے سرکمسٹانسز میں کیا کریں گے، تو ایٹ لیسٹ کوئی جواب تو جائے نا کہ دس از آر ٹینٹیٹیو آنسر، دس از آر ٹینٹیٹیو ریپلائی، عمران خان صاحب سے ملاقات ہو جائے گی تو اس کے بعد ہم یہ کنفرم بھی کر دیں گے، سم تھنگ آف دیٹ سارٹ۔ دیکھیں سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ تو دیکھیں میسج لے کے جا رہی ہے نا، جب وہ میسنجر کی پوزیشن میں ہے وہ کس طرح سے ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں؟ الٹیمیٹ کال تو ہے ہی عمران خان صاحب کی۔ اور پھر دیکھیں کہ جس طرح کی کامران بھائی نے ذکر کیا کہ ماضی میں جس طرح کا ایک ریلیشن شپ رہا ہے ایک اس طرح کا، تو اس میں کوئی چیز ڈیسائیڈ کر لیں اور کل کو اس سے بالکل ہی ڈائمیٹریکلی کوئی اپوزنگ رسپانس آ جائے تو وہ دونوں سائیڈ کے لیے بہت سبکی کا باعث بنے گا۔ تو اس سے مجھے ایسا لگ رہا ہے عمیر نیازی صاحب، بنیادی طور پہ دیکھیں ہم نے لیکن آپ کی بات سے مجھے یہ لگ رہا ہے کہ سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ عمران خان صاحب کے تھاٹ پروسیس سے بہت اچھے طریقے سے آگاہ نہیں ہے کہ وہ ایسا ڈیسیجن لے سکتے ہیں کہ امکانات ہے کہ عمران خان صاحب کا ڈیسیجن اس سے کمپلیٹلی 180 ڈگری اپوزٹ ہوگا۔ نہیں دیکھیں یہ ڈے ٹو ڈے والا ڈیسیجن نہیں ہے نا، آپ کہیں کہ جی سیکرٹری جنرل نے فیصلہ کرنا ہے کہ جی ایک پرٹیکولر کام کرنا ہے جو وہ روٹین میں کرتے ہیں، یہ روٹین سے ہٹ کے کام ہے۔ ایک گرینڈ الائنس کی بات ہو رہی ہے، 6 اپوزیشن جماعتیں جو ہے نا اس وقت اکٹھے ہو کے آپس میں گفت و شنید کر رہی ہیں، اور کس چیز کے لیے کر رہی ہیں کہ ہم نے آیا اکٹھے بیٹھنا ہے، کس طرح سے چلنا ہے، کل کو اسٹریٹ موومنٹ لیڈ کرنی یا نہیں کرنی، مطلب بہت سارے اس میں سوالات ہیں۔ اور ابھی جلدی بھی کیا ہے، دیکھیں درمیان میں رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کے مہینے میں تو ایسی کوئی ایجیٹیشن نہیں ہونے لگی، تو بہتر ہے کہ جس طرح سے ابھی کانفرنس میں اکٹھے ہو رہے ہیں، دیکھیں یہ تو آپس میں بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں گے نا۔ آپ دیکھیں جب آپ پی ٹی آئی کا مائنڈ کیا چل رہا ہے، وہ ویسی ایجیٹیشن جیسی ابھی تک ہوتی آئی ہے یا سم تھنگ ڈفرنٹ دس ٹائم؟ دیکھیں پی ٹی آئی، دیکھیں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے کوٹ پیکنگ ہو گئی ہے، ماحول جس طرح کا بنا ہوا ہے، نہیں دیکھیں اب آپ یہ بات نہیں کہہ سکتے بیرسٹر صاحب، I'm sorry،
because you have met the Chief Justice of Pakistan, जिनकी तकर्रुरी के ऊपर आपको प्रॉब्लम था. आप उस पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं जिस पार्लियामेंट पे आपको प्रॉब्लम था. अब ये बात कहना जरा अजीब सा हो जाता है. नहीं, देखें, मुलाकात हो जाने से क्या ग्रीवेंसेस रिजॉल्व हो जाते हैं? मुलाकात तो IMF के वफ्द से भी हुई है चीफ जस्टिस पाकिस्तान की. देखिए, मुलाकात का कॉन्टेक्स्ट कुछ और है, और पहले देखें ना, डिफरेंट तरह के सवालात होते हैं. आया इन द फर्स्ट प्लेस गवर्नमेंट के साथ मुलाकात होनी चाहिए थी कि नहीं होनी चाहिए थी? क्या उसके बाद अपोजिशन के डेलीगेशन से होनी चाहिए थी कि नहीं होनी चाहिए? देखें, CJP के पाकिस्तान की एक और तरह की पोजीशन है. वो बेसिकली देखें ना, हम क्या कह रहे हैं कि 26वीं आईनी तरमीम ने ऑर्गन ऑफ द स्टेट, बेसिकली अदलिया एक इंस्टीट्यूशन है, इंस्टीट्यूशन से उसका रोल बदल दिया है. देखें, उसने आपके दरमियान केसों का फैसला करना है. I'm sorry, I'm cutting you short. वो केसेस की तरफ आते हैं, अभी केसेस की तरफ आते हैं, लेकिन यहाँ से मुझे एक इमेज मिल रहा है बैरिस्टर साहब, और वो इमेज ये है कि अगर तो इस मुलाकात का डिसीजन PTI के मुताबिक आया तो सो बिस्मिल्लाह, लेकिन अगर PTI के मुताबिक ना आया तो फिर बोलेंगे देखा ना, ये वही अदलिया है जिसको हुकूमत ने चेंज किया. देखिए, 26वीं आईनी तरमीम के बाद CJP पाकिस्तान की पोजीशन क्लिप हो गई. ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ. ये पोस्ट आप देख लें, एनालिसिस कर लें कि इस वक्त CJP कितने पावरफुल है. देखिए, ना वो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हिस्सा है, ना कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस की वो डिसाइड कर सकते तो फिर आप मुलाकात क्यों कर रहे हैं बैरिस्टर साहब? बड़ा फर्क है ना. देखें, ओवरऑल गई है. देखें, कुछ चीज़ें हैं जो CJP देखते हैं, मगर ओवरऑल 26वीं आईनी तरमीम के कॉन्टेक्स्ट में देखें, चीज़ें बहुत वाटर डाउन हो गई. इस वक्त कोर्ट पैकिंग का जो, देखिए, मीटिंग की बात, देखें, हमने एक डोजियर लिखा था, हमने वो चीज़ें आगे फॉरवर्ड कर दी हैं कि उन चीज़ों को आगे पुटअप करने, वो अब पुटअप हो जाएंगी. अल्टीमेटली देखेंगे हमारा इशू क्या है, कि देखें, हमारी पिटिशन कोई भी नहीं सुनी जा रही. 8 फरवरी का लेके आज तक वो पिटिशन क्या सुनी गई? आप देख लें, हमने कमीशंस की डिमांड की 9 मई पे इमरान खान की अपने नाम की पिटिशन है, आज तक उसकी हेयरिंग नहीं हुई. फिर देखें मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला कितना ज़्यादा लिंगर ऑन हो गया. इश्यूज तो वहीं खड़े हैं ना. बात है कि जस्टिस क्या डिस्पेंस हो रहा है कि नहीं हो रहा. एज ए लिटिगेंट इमरान खान ने लेटर लिखा, वो लेटर गया, उसी के तनाजुर में ये मुलाकात हुई. चले बरसकील, बकौल PTI कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, जेल मैनुअल की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, इमरान खान से मुलाकात उनके वकला को नहीं करने दी जा रही है. हुकूमत ठीक कर रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अनीका साहब, बहुत बहुत शुक्रिया. देखें, यहाँ पे बेशतर मुलाकातें भी हुई इनके वकला की, सियासतदानों की, और दीगर भी मुलाकातें वो करते रहते हैं, फैमिली मेम्बर्स एंड अदरवाइज. तो तफरीह पार्क तो नहीं है, जिस तरह आज अज़मा साहिबा ने भी ये कहा कि ये मुंह उठाए चल दिए, जिसका जो दिल किया, उसने जो दिन सेलेक्ट किया उस पर जाके मुलाकातें की. एक ऐसा भी दिन बीच में गुजरा जिस दिन मुलाकातियों का दिन था, इनमें से कोई भी नहीं गया, और वो इंतजार करते रहे. लेकिन अब वो जाना चाह रहे हैं, तो आपको क्या मुज़ायका इसके अंदर कि आप उनके मुज़ायका बिल्कुल भी नहीं 10 चीजें डिस्कस कर रहे हैं. मुज़ायका बिल्कुल भी नहीं है, वो बिल्कुल करें डिस्कशंस. हमने इतवार वाले दिन मुलाकात करवाई, आउट ऑफ ऑर्डिनरी जो है डे मुलाकात कराई. दिस इज वेरी अनप्रेडिक्टेबल बैरिस्टर साहब, माजरत के साथ, कि किसी दिन मुलाकात का दिन होता है, आप मुलाकात नहीं करने देते. किसी दिन मुलाकात का दिन नहीं होता, आप कहते हैं बादशाह सलामत खुश हैं, मुलाकात करें जाके. वो इनकी फरमाइश होती है कि ऐसे माहौल में मुलाकात कराई जाए जिसमें हमें अनमॉनिटर्ड हो या अनफेटेड एक्सेस तो नहीं दी जा सकती. ये तो चाहते हैं कि अनफेटेड एक्सेस हो, कि ये खाना भी खाने जाएं तो पूछें कि इमरान खान साहब क्या इजाज़त है, हम खाना खा सकते हैं. ऐसे तो नहीं हो सकता. उनकी मर्जी है, वो जो मर्जी पूछें. अब जेल है, जेल रूल्स हैं, जेल मैनुअल्स हैं, फिर ये सहूलत दीगर कैदियों को भी देना. वो कह रहे हैं आपने जेल मैनुअल्स की धज्जियां बिखेरी, आप कह रहे हैं कि वो जेल मैनुअल्स की खिलाफवर्जी कर रहे हैं. पंजाब हुकूमत से भी जवाब आ चुका है. फेडरेशन का तो इसमें लेना देना नहीं है, और उसकी वजह यह है क्योंकि वो पंजाब हुकूमत के अंडर आती है. पंजाब हुकूमत ने कह दिया कि हमने किसी को स्टॉप नहीं किया. जेल अथॉरिटीज ने अगर स्टॉप किया है तो फिर बिल्कुल वो पूछेंगे. जेल अथॉरिटीज कैसे स्टॉप करेंगी अगर हुकूमत स्टॉप नहीं करेगी? तो इज इट इवन पॉसिबल? देखिए, मैं समझता हूँ कि सिक्योरिटी के मामलात में वो स्टॉप कर सकते हैं. जो जेल सुपरिटेंडेंट है उसका प्रेरोगेटिव है. वुकला से नहीं. अब जो फैसल मेरे भाई हैं, वो भी एक वर्बल सिक्योरिटी थ्रेट तो था जो उन्होंने गुफ्तगू. वेट, आप एक वकील को फैसल साहब को, मैंने पहले कहा मेरा भाई है,
بھائی کہنے کے بعد آپ کہہ رہے ہیں وہ ایک وربل سیکیورٹی تھریٹ ہے. وہ اب ان کو ندامت خود بھی ہے جو انہوں نے باتیں کی وہاں پہ, اور انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایکچولی ویری ashamed at what I said. I should not have actually said what I said. لیکن اس کے علاوہ پھر بات تو ہوئی نہیں. اس کا جواب میں فیصل صاحب سے لوں گی لیٹر آن اگلے شوز میں. بالکل لیجیے, یہ کلپ چلا کے میں آپ کو پہلے سے بتا رہی ہوں. بالکل لیجیے. اچھا مجھے بتائیں, آپ نے بھی آج پریس کانفرنس کی ہے, چیف جسٹس صاحب سے ملاقات کی بھی بات ہوئی ہے, ان کی ملاقات ہوئی ہے, اس سے پہلے عرفان صدیقی صاحب نے کہا ہماری بھی ملاقات ہو چکی ہے. نہیں, ہماری تو ملاقات ہوئی ہے جس پہ اتنا شور و ویلا ڈالا ہے. انہوں نے کہا یہ کیسے پاسبل ہے کہ چیف جسٹس نے ان سے ملاقات کر لی اور پھر تصویریں بھی کھنچوائی. سو وہ ایک نیشنل جوڈیشل کمیشن کی جو میٹنگ کمیٹی ہے اس حوالے سے تھی. وہ انہوں نے تمام سٹیک ہولڈر سے ملاقاتیں کی, سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے لوگوں سے کی, لا اینڈ جسٹس کمیشن سول سوسائٹی کے ساتھ, ادروائز باقی دیگر وکلاء کے ساتھ انگیج کر رہی ہے. ان کو اپوزیشن کو دعوت دی کہ آپ بھی آئیں. وزیر اعظم سے ملاقات ہوئی. وزیر اعظم اتنے ٹچی تھے پورے ایک سال سے اس ٹیکس والے ایشو پہ, کیونکہ ہم نے تو میٹنگز اٹینڈ کی, ہم تو بیٹھے. وہ کہتے ہیں پاکستانی قوم کا پیسہ ہے, پاکستانی عوام کا پیسہ ہے جو نیشنل ایکسچیکر نیشنل کٹی میں آنا ہے, اور وہ اسٹے آرڈر ہوتے ہیں, اور اس پہ اس سے نون لیگ کو تو کوئی فائدہ نہیں, اس سے حکومت کو تو کوئی فائدہ نہیں, اس سے ملک کا فائدہ ہے نا. انہوں نے کیا بات کی, آپ نے اعلامیہ پڑھا, ملک کا فائدہ آپ نے اعلامیہ پڑھا. میرا سوال ہے آپ سے, میں نے بالکل پڑھا. مجھے اعتراض ہے ان کی تمام میرے پاس اعلامیہ پڑھا بھی گفتگو پہ. آپ سیکنڈ پارٹ سے اگر شروع کریں, یہ پارلیمنٹ کے اندر, پارلیمنٹ کے باہر, ٹی وی پہ, تھرو ویریس پریس کانفرنسز, پاکستان سے باہر, پاکستان کے اندر, ان کا صرف ایک ہی نعرہ, اور یہ ایک ہی جو الاگ ہیں وہ راپ رہے ہیں, فری عمران خان, عمران خان کو رہا کرو. اس میں بھی تو یہی, کیا چیف جسٹس کے پاس جا کے اپنے ایک پرائیویٹ کیس کے اوپر بات کر سکتے ہیں؟ وہ جب جیل میں تھے چیف جسٹس سے جا کے ملاقات آپ لوگ نہیں کہتے تھے فری نواز شریف؟ نہیں, ہم نے چیف جسٹس کو جا کے جس مقصد جس ملاقات کے لیے, Did you say free مریم نواز جب وہ جیل گئی؟ دیکھیں, ہم نے کہا کہ یہ کیسز غلط بنائے ہوئے ہیں. وہ بھی یہ کہہ رہے, وہ یہ نہیں کہہ رہے, انہوں نے فری عمران خان کہنے دیں. یہی غلط ہے نا. وہ کہہ رہے ہیں کہ عدلیہ مداخلت کرے. آج کے میں کوٹ آن کوٹ آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, اور آئی ایم شیور کہ پریس کانفرنس بیرسٹر عمیر نیازی صاحب میرے بھائی ہیں, انہوں نے بھی سنی ہوگی, کامران صاحب نے بھی سنی ہوگی, کامران مرتضی صاحب نے بھی, اور سینیٹر صاحب بھی آپ کو یہ بتائیں گے کہ انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کو اب مداخلت کرنا ہوگی. یہ کون سی مداخلت ہے؟ یہ آپ مداخلت ان دا پاسٹ, بالکل یہ بات درست ہے کہ سپریم کورٹ نے, میں بس اس کو کمپلیٹ کر لیتا ہوں, کہ سپریم کورٹ ان کے اپنے دورہ حکومت میں جب ان کی سہولت کاری ہو رہی تھی, سپریم کورٹ نے اور دیگر عدالتوں نے مداخلت کی. اگر مداخلت نہ کرتے 63A کا ری رائٹنگ آف دا کانسٹیٹیوشن نہ ہوتی, مداخلت نہ کرتے تو گڈ ٹو سی یو نہ کہا جاتا, مداخلت نہ کرتے تو پھر پاناما سے اقامہ پہ نہ نکالا جاتا. یہ تمام تر وہ مداخلتیں تھیں جو ان کے اپنے دورہ حکومت اور ان کی جب سہولت کاری ہو رہی تھی, جب ان کو لانچ کیا گیا تھا اور ان کو اقتدار میں لایا جا رہا تھا, تو یہ تمام تر چیزیں ہوئیں. So two wrongs can make a right? No, but ابھی تو کسی کو اقتدار میں نہیں لایا جا رہا. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کوئی مداخلت نہیں کر رہے. ہم نے کوئی مداخلت نہیں کی, ہم نے ایک ریکویسٹ کی ٹیکس کے کیسز کے حوالے سے, اور ہم نے اپنی ان پٹ دی کہ جو نیشنل جوڈیشل, کیونکہ لیگل ریفارم سے ہم کام کر رہے ہیں, بس یہ تھی حکومت. اب جوڈیشل ریفارمز بھی وہ وقت کی ضرورت ہے اور اشد ضرورت ہے جوڈیشل ریفارمز میں. Let me go towards a break, اس کے بعد واپس آتے ہیں, پھر میں نے مولانا صاحب کے حوالے سے بھی آپ سے سوال کرنا ہے. بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. سینیٹر کامران مرتضی صاحب, حکومت کے ساتھ مولانا فضل الرحمان یعنی پی ڈی ایم کا ایک وہ پہلے اتحاد رہا, اس کے بعد بڑا ایک عزت اور تعظیم کا رشتہ پی ایم ایل این کے ساتھ رہا. آج بھی ان کی طرف سے بیانات میں نے آپ کو تھوڑی دیر پہلے سنائے, ابھی بھی یہ بیانات آ رہے ہیں کہ آپ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھے یا حکومت کے ساتھ بیٹھے, ایک ریسپیکٹ کا ریلیشن شپ رہے گا. پی ٹی آئی کے ساتھ ایسے تعلقات نہیں تھے, اب وہ تعلقات بہتر ہو گئے. کیا ابھی کوئی ایسے امکانات ہیں کہ حکومت آپ کو رام کر سکے اور آپ گرینڈ اپوزیشن الائنس کا حصہ نہ بنے؟ ایسا ہے کہ یہ ایک اصول کی بات ہے کہ الیکشن چونکہ ٹھیک نہیں ہوئے, یا کم از کم ہمارے نقطہ نظر سے ٹھیک نہیں ہے, تو ہم اس حکومت کے ساتھ شاید نہیں بیٹھیں گے. جہاں تک تعلقات کی بات ہے مولانا صاحب کے دونوں میاں صاحبان سے, میاں نواز شریف صاحب سے بھی اور میاں شہباز شریف صاحب سے بھی ذاتی تعلقات ہیں اور بہت اچھے تعلقات ہیں. احترام کا رشتہ ان کی طرف سے بھی ہے, ہماری طرف سے بھی ہے, اور ایک جو احترام کا یا تھوڑا سا خراب جس کو آپ کہہ لیں تعلق تھا,
احترام کے حوالے سے اس کو بھی ہم نے ٹھیک کر لیا، یعنی عمران خان صاحب سے، اور وہاں پہ بھی جو ہے نا ورکنگ ریلیشن شپ آ گئی ہے. ہم نے کوئی بات ہم ان کے خلاف بری نہیں کرتے ہیں، بلکہ جب کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہے تو وہاں پہ ہم جو ہے وہ ان کو سپورٹ بھی دیتے ہیں، باوجود اس کے کہ ہم کسی ان کے ساتھ الائنس کا حصہ نہیں ہیں. تو یہ ایک اچھے ماحول میں جو ہے نا ہم آگے سب بڑھ رہے ہیں. پاکستان کی سیاست کو آگے بڑھنا چاہیے. کامران صاحب، تو ایسے تعلقات میں سوری ایم کریں گے شارٹ، لیکن تعلقات آپ کے دونوں طرف اچھے ہیں اور اسپیشلی اب تو پی ٹی آئی سے بھی اچھے ہو گئے ہیں. یہ تو ایک بڑا گولڈن اپرچونٹی ہے کہ آپ اپوزیشن اور حکومت کے بیچ میں جو گیپ ہے اس کو برج کر سکیں. تو اگر آپ کسی بھی سائیڈ پر بیٹھ جاتے ہیں، خواہ وہ حکومت کی سائیڈ ہو یا اپوزیشن کی سائیڈ ہو، وہ برج کرنے والا معاملہ تو پھر سائیڈ پر ہو جائے گا نا. پاکستان کے لیے بہتر نہیں ہے کہ مولانا صاحب وہ کردار ادا کریں؟ اگر دونوں پارٹیاں چاہیں تو آل پارٹیز بلوائی جا سکتی ہے اور اس کو ہوسٹ کر سکتے ہیں مولانا. میری تجویز یہ ہے دونوں سائڈیں اگر چاہیں، اور اس میں کوئی ایسا رستہ جو ہے ایسا عزت کا رستہ کوئی نکل آئے جس میں پاکستان کا بھی بھلا ہو اور کوئی معاملات آگے بھی چلیں. تو میں یہ تجویز اپنی طرف سے دے سکتا ہوں، اور اگر پارٹیاں کی چاہیں تو ہم کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا. مولانا صاحب اس کو ہوسٹ کر لیں گے اور اگر اس پہ نزدیک آ جائیں، تاکہ پاکستان نے آگے بڑھنا ہے. پاکستان نے ہمیشہ اس طرح سے نہیں ہونا کہ ہم ایک الیکشن ہو اور اس کے بعد آدھے لوگ جو ہے اس طرف ہوں کہیں الیکشن ٹھیک ہوئے اور آدھے لوگ کہیں کہ الیکشن غلط ہوئے. ہم کوئی میکنزم طے کر لیں، کوئی طریقہ کار طے کر لیں جس کے مطابق معاملات. کامران صاحب، آپ یہ آن ایئر کمٹ کر رہے ہیں کہ آپ مولانا صاحب کو یہ سجیشن دیں گے کہ آپ دونوں پارٹیوں کو بٹھانے کی کوشش کریں؟ میں مولانا صاحب کی طرف سے بغیر ان کے پوچھے میں یہ آفر کر رہا ہوں کہ وہ دونوں پارٹیوں کو بٹھانے کا کردار ادا کر سکتے ہیں، اور یہ ان میں یہ کیپیسٹی موجود ہے. اور یہ ہو تو اگر ایسا ہو، اگر یہ چاہیں دونوں فریق، تو پاکستان کے لیے بھلا ہوگا. مگر اس کے لیے کوئی کھیل کے اصول طے کرنے ہوں گے، ضوابط طے کرنے ہوں گے. سو ایسی سچویشن میں مولانا صاحب کردار ادا کر سکتے ہیں. آپ نے بڑے وثوق سے کہہ دیا ہے، لیکن سینیٹر صاحب اس کے لیے کیا اگر آپ گرینڈ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھیں یا حکومت کے ساتھ بیٹھیں، وہ اس کو کسی طریقے سے ہرڈل نہیں بنے گا آپ کے اس رول میں؟ دیکھیے ابھی 10-15 دن تک تو ہم جو ہے نا گرینڈ اپوزیشن کا حصہ نہیں ہے. مولانا کل نہیں پرسوں چلے جائیں گے. غیر ملکی دورہ بھی ہے، عمرہ بھی ہے ان کا. تو 15 دن تک تو جو ہے نا یہ میری آفر ویلڈ ہے. اس کے بعد ٹھیک ہے، 15 دن تک یہ آفر ویلڈ ہے. پوائنٹ نوٹڈ. ایٹ لیسٹ عمیر نیازی صاحب، 15 دن تک یہ آفر، آر یو ریڈی ٹو ٹیک اٹ اپ؟ یا آپ کا ابھی بھی وہی ہے کہ میں نے تو جی مطلب میں نے سے مراد پی ٹی آئی ہے کہ ہم نے بات کرنی ہے تو فوج سے کرنی ہے، پیغام دینا ہے لیکن فوج سے بات کرنی ہے؟ یہ تو بات کدھر سے آ گئی؟ بنیادی طور پہ دیکھیں، سیاستدانوں کا تو اکھاڑا پارلیمنٹ ہی ہے نا، چاہے اس میں لڑیں، چاہے ایک دوسرے کو اکیوز کریں، مگر کوئی کیا پالیسی سیکیورٹی کے حوالے سے نہیں پارلیمنٹ میں آ رہے ہیں. پارلیمنٹ میں بزنس نہیں آ رہا. سمجھنے کی بات ہے کہ کیا کوئی آپ دیکھیں ٹیررزم سے ریلیٹڈ کوئی پالیسی پارلیمان میں آئی، ڈسکس ہوئی؟ انٹیریئر منسٹر تو پارلیمنٹ آنا ہی پسند نہیں کرتے. معاشی لحاظ سے بجٹ تو پرائم منسٹر ہوتے ہوئے عمران خان صاحب نہیں گئے تھے. وہ شکوہ سب کا ادھر موجود رہے گا. لیکن مجھے اس بات کا جواب دے دیجیے گا، ایک منٹ، مجھے اس بات کا جواب دے دیجیے گا بیرسٹر صاحب، کہ یہ جو ابھی کامران مرتضیٰ صاحب نے آفر دی ہے کہ مولانا صاحب ہیز دا کیپیبلٹی کہ وہ آپ دونوں کو ساتھ بٹھا سکیں، آر یو ریڈی ٹو ٹیک اٹ اپ اور ناٹ؟ دیکھیں، پولیٹیکل فورسز کو بیٹھنا چاہیے، اس میں کوئی دوسری چاہیے نہیں. آپ بیٹھنے کے تیار ہیں یا نہیں؟ کہ جب نہیں، دیکھیں یہ تو فیصلہ پارٹی کرے گی. میں جو اوور آل جس چیز کا بات کر رہا ہوں کہ جب آپ پری کنسیو مائنڈ کے ساتھ بیٹھیں کہ ہم نے بس جو ہے نا ایک آئی واش کے لیے بیٹھنا ہے، جس طرح ابھی یہ پریویس راؤنڈ میں ہوا کہ 3 راؤنڈ ہوئے کہ بار بار مسلسل یہ اصرار ہوا کہ نہیں آپ کی یہ ڈیمانڈ نہیں، آپ تو رائٹنگ میں دیں، آپ تو بیسیکلی کچھ اور مانگ رہے ہیں. جب رائٹنگ میں دیا تو پھر 7 دن تک جواب ہی نہیں آتا، بلکہ جو ہے نا لفظی گولہ باری شروع ہو جاتی ہے کہ نہیں جی یہ تو آپ نے ہمیں چارج شیٹ کر دی ہے 9 مئی پہ، کس طرح سے ہو سکتا؟ 40 دن ہمیں بھی انتظار کیا. نہیں 7 دن تو ہو گئے تھے، پھر تو ہے نا لامحدود ہی انتظار کرتے رہتے. کیا انہوں نے آج تک کمیشن بنا دی ہے؟ کمیشن تو گورنمنٹ کبھی بھی بنا سکتی ہے. کیا وہ اپوزیشن کی آراء سے باؤنڈ ہے؟ آج یہ نہیں ان پہ فرض بنتا
کہ 9 मई के वाकयात को फुली प्रूव करें कि किसी तरफ से कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं। 26 नवंबर चलें, ये तो वो आप लोगों की बात है ना कि किसी तरफ से कोई, इट इज राइट नाउ योर वर्ड अगेंस्ट द गवर्नमेंट's वर्ड। नहीं, दिस इज राइट नाउ योर वर्ड अगेंस्ट द गवर्नमेंट's वर्ड, इट स्टिल हैज टू बी प्रूवन। वर्ड से चीजें आगे चली हैं, देखें थोड़ा सा देखें। Let me come back to you on this. बैरिस्टर अकील, क्या आप वो ऑफर जो कामरान मुर्तजा साहब इस टाइम पर दे रहे हैं, 15 दिन का उन्होंने टाइम भी दे दिया, द क्लॉक इज टिकिंग राइट नाउ, आर यू रेडी टू टेक इट अप? क्या आप दिल साफ करके पीटीआई के साथ बैठेंगे, या वो प्री कंसीव नोशन जिसकी शिकायत उमर नियाजी साहब कर रहे हैं वो लेकर बैठने को तैयार होंगे? देखिए अनीका साहिबा, हमें बैठने में कोई एतराज नहीं, बैठना नहीं है ना, सॉल्व करनी है। और हम तो बैठे ना, हम तो चौथी नशिस्त में भी बैठे, 45 मिनट इंतजार भी किया, दूसरी तरफ से कोई नहीं आया, तो क्या हम अकेले बैठे? तो आप इधर भी हुए हैं, दिल साफ करके बैठने की बात करें। नहीं, हमारा दिल साफ है। हमने ये कहा था कि हमें कन्विंस करने, जो मेरे भाई बैरिस्टर उमर नियाजी ने भी बात की कि 7 दिन के अंदर, तो 7 वर्किंग डेज, तो आपने उस जॉइंट एलामिये में ये बात जाहिर हुई थी और आपने एग्री किया था कि 7 वर्किंग डेज में हम जवाब देंगे, और फिर मीटिंग में मीटिंग इसीलिए 7 वर्किंग डेज बात रखी गई थी। 42 दिन तो आपने भी लगाए रिटन डिमांड्स लाते हुए। तो आप हुकूमत इंतजार करें, ये आपसे जरूर, उनके पास इक़्तिदार नहीं है, आपके पास इक़्तिदार है, आप इंतजार साहब की जबरदस्त ऑफर है और बहुत अच्छी बात है। सियासी पोलराइजेशन को खत्म करने में ये कारआमद साबित होगी। मैं समझता हूँ वाक़तन जो पुल का किरदार अभी अदा कर सकता है वो मौलाना साहब हैं। इसीलिए मेरी नज़र में, या मैं अब कल का मैं कोई नजूमी तो नहीं हूँ, मुझे नहीं लगता कि मौलाना साहब किसी ग्रैंड अपोजिशन अलायंस का हिस्सा होंगे, और उसकी वजह यह है कि जो ब्रिजिंग द गैप सिचुएशन है, जो दोनों तरफ से पोलराइजेशन को खत्म करने वाली जो बात आपने की, और हमारी तरफ से तो पोलराइजेशन नहीं, पोलराइजेशन आ रही है पीटीआई की तरफ से। ये दोनों की तरफ से पोलराइजेशन, तो उसको खत्म करने में मैं समझता हूँ मौलाना साहब एक कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं अंडर हिज मेंटरशिप, उनकी क़यादत में। आप तैयार हैं? मतलब हमें कोई इशू नहीं है, ठीक है, लेकिन प्रोवाइडेड, अब देखें ना, एक इसमें प्रोवाइडेड भी होना चाहिए, प्रोवाइडेड कि ये अपनी जो तोपों का रुख है वो इदारों से हटाएंगे, वो नहीं। देखें, उसके लिए अभी आपको इंतजार करना होगा। लेकिन कामरान साहब, बहुत जल्दी जाते जाते बस मुझे ये बता दीजिएगा कि वो कह रहे हैं बैरिस्टर साहब कि मुझे नहीं नजर आता कि ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस का हिस्सा बनेंगे मौलाना साहब। नहीं, ये इसको फॉर ग्रांटेड ना लेना। उसमें ऐसा है कि कम से कम इश्यूज की हद तक जो है ना हम मुत्तफिक हैं, बहुत सारे इश्यूज की हद तक। अब उसमें जो है ना वो जदोजहद का तरीका क्या होना चाहिए, मिल के चल सकते हैं, नहीं चल सकते हैं, हमारा वर्कर इकट्ठे जो है ना वो एक जगह पे नजर आ सकता है, नहीं आ सकता, हमारे ख्यालात में कोई बहुत ज्यादा दूरियां, हाँ कि ये इसमें जो है ना इश्यूज हैं, वो हमको उसको जो है ना वो अगर वो ब्रिज अप हो सकता है, नहीं हो सकता, तो हम देखिए अगर खुदा ना खास्ता हम नाकाम होते, हम इकट्ठे चलने की कोशिश करते हैं और नाकाम होते हैं तो ये बहुत बुरी बात होगी। ठीक हो गया। तो इसलिए जो है ये पहले से जो है ना वो हम बात करना होगा। मतलब ये वाली चीजें जो हैं आपके वो रिजर्वेशंस के अंदर होंगी। दिस इज व्हाट आई एम प्रिज्यूमिंग। आपने तो बताया नहीं है, लेकिन प्रिजम्पशन तो की जा सकती है। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, बैरिस्टर अकील, बैरिस्टर नियाज़ी, थैंक यू वेरी मच। ब्रेक की तरफ जाएंगे और ब्रेक के बाद कुछ IMF के हवाले से भी बात करेंगे, दौरा है उनका। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सबसे बड़ा चैलेंज अगर हुकूमत पुर कर लेती है तो हुकूमत के लिए आसानी है, और वो है इकोनॉमिक चैलेंज। और इकोनॉमी के लिए और उसकी स्टेबिलिटी के लिए IMF का होना लाजिम व मलजूम हो चुका है पाकिस्तान के लिए। वो गोली है जो ना उगली जाती है और ना निगली जाती है, करना हमें वो है जो वो कहते हैं। IMF का जो है पहला जायजा होगा। IMF का जायजा मिशन $7 अरब की अगली किस्त के हवाले से मुज़ाकरात के लिए मार्च के पहले जो है वो इनिशियल फेज के अंदर पाकिस्तान का दौरा करेगा। और इस दौरे के अंदर क्या नोज, डूज एंड डोंट्स एंड येसेस हो सकते हैं। हमारे साथ डॉक्टर खाकान नजीब साहब मौजूद हैं, इज वेरी वेल नोन इकोनॉमिस्ट। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, आपने ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, दो पर्सपेक्टिव्स हैं। एक पर्सपेक्टिव ये है कि मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आ रही है और IMF को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दूसरा पर्सपेक्टिव ये है कि मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी तो नंबर्स हैं और वो तो फज भी हो सकते हैं, माइक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी किधर है, IMF ये भी तो देखेगी। तो IMF का ये जो पहला जायजा दौरा होगा, इसमें हमारे पास क्या दिखाने को है और IMF के क्या सवालात हो सकते हैं? अनीका साहब, आपने बहुत ही अच्छा इंट्रोडक्शन सामने रखा है। सो लेट मी से दिस थिंग, जो इस वक्त मैक्रो स्टेबिलिटी है, पहले मैं उसका 3 लफ्ज
सेंटेंसेस में एक्सप्लेन कर दूं इसका क्या मतलब है। इसका मतलब है कि अफरात ज़र कम हो गई, यानी कि कीमतों के बढ़ने की शरह में नुमायां कमी आ गई है, रिजर्व्स का बिल्डअप हो गया है और बैरूनी खसारा जो है वो लार्जली संभल गया है, बल्कि सरप्लस में है अगर मैं टोटल पिछले माह ले लूं इस मालियाती साल के। और लेट मी गिव क्रेडिट टू द अथॉरिटीज एंड स्पेशली द पीपल ऑफ पाकिस्तान हु हैव पेड अ प्राइस, चाहे आप हों जिनको एक टैक्स का हाईएस्ट ब्रैकेट में ले जाया गया, मैन्युफैक्चरिंग वालों जी। सो एवरीवनस पेड अ प्राइस इस मैक्रो स्टेबिलिटी को अचीव करने के लिए और फंड के साथ चलने के लिए। पर फंड के साथ चलकर आप एग्जैक्टली वैसे बिहेव कर रही है इकोनॉमी, अल्हम्दुलिल्लाह, दैट्स अ गुड साइन। जिसका मतलब ये है जो चीजें मैंने आपके सामने रखी हैं, जो माइक्रो चीजें हैं ना, ये आपने बड़ा अच्छा जिक्र किया। सो अब आपको मिल गया है वक्त और स्पेस। अगर आप पीआईए जाके, माइक्रो रिफॉर्म है ना, प्राइवेटाइजेशन के आप स्ट्रक्चर तब्दील कर रहे हैं, आप कह रहे हैं एविएशन इंडस्ट्री जो है वो सरकार नहीं चलाएगी, वो प्राइवेट सेक्टर चलाएगा, तो फिर आपने बेचने की कोशिश की, आप नहीं कर पाए। अब इसके जिम्मेदार मैं और आप यहाँ अथॉरिटीज हैं, इसको आप आईएमएफ पे नहीं डाल सकते। एनर्जी सेक्टर का रीवैम्प, डीरेगुलेशन, ये सारे वो काम हैं जो आपको वक्त और स्पेस मिल गई है जो आपने करने हैं। सो यहाँ पे एग्जैक्टली खड़ा हुआ है मुल्क। सो आई थिंक वी आर वेरी वेरी क्लियर। अब फंड के साथ पहला जायजा मिशन आ रहा है, बिल्कुल जरूरी है कि फंड के साथ रहा जाए ताकि सीमेंट कर सकें इस मैक्रो स्टेबिलिटी को, वरना जो रुपए की स्टेबिलिटी है, जो अफरात ज़र का नीचे आना है, ये तब्दील हो जाएगा। होने क्या जा रहा है, देखिए एक मिक्स्ड परफॉर्मेंस है पाकिस्तान की, लीनिंग टुवर्ड्स अ बेटर साइड, मिक्स्ड बट बेटर परफॉर्मेंस। इसका क्या मतलब है, देखिए जो मुश्किल चीजें मैं पहले सामने रख देता हूं। एफबीआर का टारगेट जो है वो पूरा नहीं हुआ। अब एमईएफपी में लिखा है, जो डॉक्यूमेंट है, कि अगर पूरा नहीं होता और 1% से वेरी करता है तो नए टैक्स लगाने पड़ेंगे। बट द आर्ग्यूमेंट ऑन द अदर साइड इज के अफराते ज़र के कम होने से और 22% सूद की शरह 12% पर आने से हुकूमत सबसे बड़ी बेनिफिशियरी है। अब आप कहें ये क्या बात की है, 9,800 अरब देना था मार्कअप में, 1,000 अरब बच गया। सो अगर एफपीआर का कुछ शॉर्टफॉल है तो यहां पूरा हो गया। पर जो दूसरी चीज है, इस पे कोई कॉम्प्रोमाइज आईएमएफ को नहीं करना चाहिए। ताजिर दोस्त स्कीम हैज नॉट सक्सीडेड, 23 अरब रुपए आने थे, चंद 100 मिलियन रुपए आए हैं। आईएमएफ को भी नहीं करना चाहिए, मुझे और आपको और अथॉरिटीज को भी नहीं करना चाहिए। प्रोविंशियल टैक्सेशन ठीक है, प्रोविंशियल सरप्लसेस ठीक हैं, रिजर्व्स कंफर्टेबल हैं, जो हमारे नेट एफएक्स की स्वैप्स हैं वो कंफर्टेबल हैं, गवर्नमेंट गारंटीज ठीक हैं। कहाँ नहीं ठीक, एग्रीकल्चर इनकम टैक्स लगाने गए, अक्टूबर में कहा था ये कर देंगे चारों प्रोविंसेस में, जनवरी में आकर किया, जनवरी में कहा था एग्रीकल्चर इनकम टैक्स का इजरा कर देंगे, नहीं किया। तो आईएमएफ पूछेगा कि ये क्यों नहीं करते। अनीका साहिबा मुझे खुद बताएं कि मुझसे और आपसे 38.5% पर टैक्स लें और जो 1000 एकड़ का जमींदार है उससे टैक्स ना लें, ये बात तो बनती है। You're right, ये अनफेयर है। कुछ जो अम्ब्रेलाज के अंडर आने की कोशिश करना टैक्स से बचने के लिए, दैट इज अ रॉन्ग थिंग, स्पेशली जब सैलरीड क्लास पेमेंट दे रही है। लेकिन मुझे लास्ट में वेरी क्विकली खाकान साहब ये इस बात का जवाब दीजिएगा, एक क्लाइमेट फंडिंग के ऊपर हमारा बड़ा तकिया है कि $1 अरब तो उधर से भी आ जाएगा। हम $1 अरब के लिए तरस रहे हैं, आईएमएफ के पास जा रहे हैं, जबकि हमारे पास आईटी एक्सपोर्ट्स और डिफरेंट और फॉर्म्स की प्रोडक्शन एंड मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट्स के अंदर बहुत बड़े पैमाने पे, इवन टूरिज्म के अंदर बहुत बड़े पैमाने पे अपॉर्चुनिटीज हैं। वहां क्यों नहीं जा रहे? क्या हमने आईएमएफ की उंगली पकड़ के हमेशा चलना? क्लाइमेट रेजिलियंस फैसिलिटी आ जाएगी बिकॉज कई चीजें हमने उसकी पूरी कर दी हैं। सो दैट्स वन माय टेक। दूसरा टेक ये है कि बिल्कुल ठीक है, नॉन डेट क्रिएटिंग इंस्ट्रूमेंट्स, एक्सपोर्ट्स, एफडीआई, हमारी जो प्राइवेटाइजेशन यानी कि जो लगे हुए चीजें हैं जो बेचनी है और जो नए एवेन्यूज क्रिएट करने हैं ग्रोथ के, दैट इज पाकिस्तान रियल स्टोरी। वक्त मिल गया है, स्पेस मिल गई है। ठीक हो गया डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। कंटिन्यू टू डिस्कस इट। आने वाले दिनों में जब आईएमएफ का वफ्द आएगा तब भी आपको अपडेट रखेंगे। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।